बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छे प्यारे लोगों, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। आप जहाँ भी हो वहाँ दिन भी निकलते हैं, रात भी आती है, खुशी भी होती है और गम भी होता है। हम आमतौर पे खुशी को तो सेलिब्रेट कर लेते हैं, अच्छे कपड़े पहन लिए, अच्छे खाने खा लिए, अच्छे तोहफे दे दिए, लेकिन जब जब गम आता है तो उसको संभालना मुश्किल हो जाता है। वैसे तो दीन में गम की मुद्दत भी बताई गई है कि उससे लंबा गम को नहीं खींचना, लेकिन हम गम को खींचते हैं, उसकी तफसीलात बयान कर करके सम टाइम तो लगता है जैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन आज जिस मौजू पे हम बात करने वाले हैं वो कई सारे घरों में बर्बादी होते देखकर मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि आपको कुछ ऐसी बातें बताऊं कि लड़की छोटी उम्र की हो या बड़ी उम्र की, आपके 2 बच्चे हों, 4 हों या 6 हों, खुदा ना खास्ता, क्योंकि मौत हर बंदे के साथ लगी हुई है, औरत को भी आनी है, मियाँ को भी आनी है और बीवी को भी आनी है। तो उसके बाद की जो परेशानियां हैं उनको कम करने का फिर ज़रूर सोचना चाहिए, उन पर गौर करना चाहिए। पहली बात, जब भी खुदा ना खास्ता, 100 दफ़ा खुदा ना खास्ता आपके मियाँ को सीवियर बीमारी हो और ऐसा लगे कि आखिरी वक्त आ गया है, तो उनके मरने का इंतज़ार मत करें, फौरी तौर पे एम्बुलेंस मंगवाएं, 1122 पे फ़ोन करें। वो नहीं मिल रही, वैसे तो मिल जाती है, वो नहीं मिल रही तो कोई अपनी गाड़ी का अरेंज करें, कहीं कोई टैक्सी करानी पड़े उसका अरेंज करें और एट एनी कॉस्ट किसी सरकारी हॉस्पिटल में ले जाइए। मैं आई रिपीट, किसी सरकारी हॉस्पिटल में ले जाइए। बेशक आपको यकीन हो कि ये चंद लम्हों के मेहमान हैं, ये पहला काम करना है जब आपको अपने मियाँ की वफात नज़र आ रही हो। सरकारी हॉस्पिटल में इब्तदाई उनकी ट्रीटमेंट होगी और उनकी डेथ के बाद वो आपको डेथ सर्टिफिकेट दे देंगे। ये वो है जो पहली आपकी ज़रूरत है, चूँकि इसके बाद आपको एक लंबा प्रोसेस है जो डेथ सर्टिफिकेट के लिए करना पड़ता है और उसके बिना कोई भी काम नहीं होता। नंबर 2, डेथ होने के बाद आमतौर पे हमारे यहाँ ये किया जाता है कि रोना धोना और चीखम धारम इतनी ज़्यादा हो जाती है कि हर चीज़ भूल जाते हैं। आपको अपने मियाँ का आइडेंटिटी कार्ड, आपके मियाँ के ATM कार्ड, उनकी जेब से जो जो निकला, उनके जितने डॉक्यूमेंट्स की फाइल्स हैं, सबको वहाँ से, उनके कमरे से, उनके कबर्ड से, उनके ड्रॉ से, और ये अपने बकायमी होशो हवास करना है, क्योंकि जिससे ये गलती हो गई वो फौरी तौर पे उसका नतीजा भुगतती हैं। चाहे मैंने कहा 6-6 बच्चे क्यों ना हो, नुकसान कौन पहुंचाता? सबसे अजीज और करीबी आदमी। वो आपका देवर हो सकता है, वो आपका जेठ हो सकता है, वो आपके खानदान का भी करीबी आदमी हो सकता है जिसके बारे में हम सोच भी नहीं रहे होते। ये लोग उस वफात के 1 दिन के बाद, उसी दिन 2 दिन के बाद भी आपसे आपके मकान के कागजात मांग सकते हैं। मत दीजिएगा, किसी तौर पे मत दीजिएगा। ये आपसे आपकी गाड़ी के कागजात मांग सकते हैं। बताइए, पता नहीं कहाँ है, इनके अब्बा अपनी मर्जी के मालिक थे, आई डोंट नो कहाँ रखा हुआ है। मत दीजिए। और मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली आपको कह रहा हूं कि ऐसे मौके पे ये कागजात छुपाने के बाद, रखने के बाद, असूली तौर पे तो आपको हमेशा अपने घर के, अपनी गाड़ी के, अपने मियाँ के सभी कागजात की फोटो कॉपीज 1-1, 2 को करा के मुख्तलिफ जगहों पे अपनी पास रखनी चाहिए। और अगर आपके मियाँ कहीं जॉब करते हैं, आपके पास उनका जॉब लेटर होना चाहिए। आपके मियाँ ने घर किराए पे लिया हुआ तो किरायानामा आपके पास होना चाहिए, क्योंकि किरायानामे में 6-6, 7-7 माह की एडवांस उनको दिया हुआ होता है, बाद में सब मुकर जाते हैं। अगर आपके मियाँ कहीं पार्टनर है, अल्लाह ने और रसूल ने जिस बात को सख्ती से कहा कि उसको लिखो और उस पर 2 गवाह बनाओ, ये आपके मियाँ अपने बाप के साथ काम करते हैं तो भी एग्रीमेंट होना चाहिए। सगे अब्बा के साथ मैं कह रहा हूँ, आपके मियाँ अपने सगे भाई के साथ किसी फैक्ट्री में हिस्सेदार हैं, किसी भी बिजनेस में हिस्सेदार हैं, ये भाई अपने भाई की वफात के बाद सबसे पहले जिस बात पे हमला करते हैं वो जो था कि भाभी जरा गाड़ी की चाबी दीजिएगा, और ये गाड़ी कभी वापस नहीं आती। फैक्ट्री की थी, भाई को तो वैसे चलाने को दी हुई थी, और अगर ज़्यादा ज़रूरत पड़ी तो फिर हम आपको छोटी को गाड़ी ले देते हैं। वो गाड़ी आपके मियाँ की थी, मियाँ आपका हिस्सेदार था। अब छोटी गाड़ी भी कभी नहीं आएगी, इसलिए कि अब उनको शर्म दिलाने वाला, हया दिलाने वाला कोई नहीं है।
اور اس موقع پہ جو ایسے لالچی سگے بھائی ہیں ان کو نہ خدا کا خوف ہوتا ہے، نہ انہیں دنیا کا خوف ہوتا ہے، نہ انہیں اپنی آخرت کا ڈر ہوتا ہے کہ یہ جتنی وہ ناانصافی کریں گے، جتنی غلط بیانی کریں گے۔ میں نے ایسے ایسے کیس دیکھے ہیں کہ جب 5 ماہ گزر گئے، 6 ماہ گزر گئے اور وہ گاڑی لے گئے تو پھر ان کا اگلا کام یہ ہوتا ہے کہ بھابھی مکان آپ کا بڑا ہے، 2 حصے ہیں، آپ اوپر آپ شفٹ ہو جاؤ، نیچے ہم آ جاتے ہیں تو آپ کے کام بھی آئیں گے، آپ کی حفاظت بھی ہوتی رہے گی۔ یہ غلطی کبھی مت کیجیے۔ وہ آئیں گے تو آپ کے گھر کے مالک وہ ہو جائیں گے، آپ نہیں ہوں گے۔ مرد ان کے ساتھ ہے بھی سگا بھائی، سو کچھ پیسے دے کے وہ گھر اپنے نام کروا لے گا، پھر کیا کریں گے؟ جتنے کیسز ہوئے ہیں عورتیں رل گئیں اور بعد میں ان کو اسی گھروں سے دھکے دے کے سگے بھائی کے بچوں کو نکال دیا گیا۔ دوسرا، اس طرح کے جو بھائی ہیں کچھ دنوں کے بعد، کچھ ہفتوں بعد، کچھ مہینوں بعد وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جو آپ کو پیسے آتے تھے ہر ماہ گروسری کے لیے، گھر کے خرچے کے لیے، یہ بیسیکلی ہم بھائی کی تنخواہ دیتے تھے۔ بھائی حصے دار نہیں تھا، ہی واز ملازم، تو ملازموں کی تنخواہ تو ان کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے۔ اب ہم گروسری کے پیسے آپ کو 1,00,000 1.5 لاکھ روپیہ کیوں دیں؟ یہ صریحاً جھوٹ ہوتا ہے، اور اس میں جس بے خوفی سے وہ جھوٹ بولتے ہیں ان کی نظریں بھی نہیں گرتی۔ ان کا باپ بھی اس بات کو جانتا ہوتا ہے، ان کی ماں بھی جانتی ہوتی ہے، ان کے خاندان کے سارے لوگ جانتے ہوتے ہیں کہ یہ چھوٹا بھائی ہے یا بڑا بھائی ہے، دونوں صورتوں میں یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ سو اس جھوٹ پہ کبھی یقین مت کیجیے، پر اس یقین نہ کرنے کے نتیجے میں آپ کو کرنا کیا چاہیے؟ ایسے تمام مرد جو 50 کراس کر جائیں، انہیں اللہ عقل دے تو کچھ چیزوں میں انہیں اپنے بچوں کی اور بیوی کی مدد کرنی چاہیے۔ نمبر 1، انہیں جو اکاؤنٹ ہے وہ شیئر کرنا چاہیے، دونوں کے نام کا اکاؤنٹ ہونا چاہیے، ورنہ بعد میں جب تک آپ ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں دیں گے بینک سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ میاں کے ATM کا آپ کو کوڈ آنا چاہیے تاکہ میاں کے مرنے کے فوراً بعد جو ضرورتیں پڑیں وہ آپ آسانی سے پوری کر سکو۔ میاں کے لیے ہوئے گھر کے کاغذات کبھی کسی کو مت دکھائیے گا۔ میاں کے نام ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایسے چلتا رہنا چاہیے۔ ایک یا تو میاں عقل مند ہوں اور باہر ہوں تو سم ٹائم ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے جو بیوی کو اپنا مختار قرار دے دیتے ہیں، وہ بھی آپ کے کام آ سکتا ہے۔ لیکن قانونی طور پہ بھی میاں کے مرنے کے بعد یہ کسی دیور جیٹھ کو ذمہ مت لگائیے گا، یہ آپ کو اپنے طور پہ آپ کے بچوں کو ٹرانسفر ہو جائے گا، اور اس پہ بہت زیادہ خرچ نہیں آتا۔ یہ قانونی طور پہ ایک پورا پروسیس ہے، وہ تحصیلدار کے پاس جائے گا، وہ اس کے اوپر 2 پٹواریوں کو ہوگا، سائن اکٹھے بیٹھ کے کرتے ہیں، آپ کو بھی وہاں ہونا ہوگا، تو یہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے۔ کبھی کسی اور کو مختار یہ نہ کہیے گا کہ جی میں گھر میں ہوں، میں مجبور ہوں، میں گھر میں رہوں گی، باہر نہیں جاتی۔ اگر آپ ایسا کرو گے تو آپ دونوں ہاتھ اپنے کٹوا دو گے۔ کچھ بنیادی چیزیں ہیں جنہیں آپ کو سمجھ لینا چاہیے۔ میاں کی وفات کے فوراً بعد جو گھر کی گاڑی ہے، اگر بڑی گاڑی ہے تو اس کی چابی بھی کہیں آگے پیچھے کر دیجئے، اور اس روز مہمانوں کو ڈھونے لانے لے جانے کے لیے اپنی کسی بچے کو ڈرائیور مت بنائیے۔ جس نے آنا ہے رکشہ کرائے، گاڑی کرائے، آپ کے گھر آئے، آپ ان کے ملازم نہیں ہیں، دکھ میں ہیں۔ اسی طور میں بہت کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میت والے گھر، موت والے گھر 3 دن کھانا نہ پکانے کا یہ آپ کو اجازت دی ہے۔ تو ایسے میں بیچارے ایک میت والا گھر، اوپر سے غم، اوپر سے دکھ، اوپر سے تکلیف، اور وہ مہمان جو آتے ہیں، جنازہ پڑھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو رک جاتے ہیں، اور رکنے کے بعد یہ اس مرنے والے کی باتیں نہیں کرتے، اس کی نیکیاں بیان نہیں کرتے، اس کے لیے پڑھائی نہیں کرتے، قرآن پاک نہیں پڑھتے، انہیں گوسپ کے لیے وہ 1 رات یا 2 رات مل جاتی ہے۔ اور میں بہت محبت سے اور یوں سمجھیں کہ آپ کے فائدے اور اخلاص کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسے موقعوں پہ اپنے بچوں سے کہیے کہ وہ اپنے ابا کے لیے پڑھیں، آپ خود بھی پڑھیے، اور ان مہمانوں میں سے کسی کو بہت بھوک لگے اور اس کا اظہار ہو تو انہیں بتائیے کہ ہماری تو یہ حالت نہیں ہے، تو آپ ساتھ ہی تندور ہے، وہاں سے اتنی روٹیاں پکڑ لائیے، مہمان گن لیں کتنی ہیں۔ یہ ویسے بھی جو آپ کے قریبی عزیز ہیں ان پہ واجب ہے۔ آپ خود دیگیں پکوانے چل پڑتے ہو، خود نان لینے چل پڑتے ہو، خود سارا ارینج کرنے لگ جاتے ہو،
तो इनफैक्ट आप सोचिए कि गम तो रह जाता है, एक नई मुसीबत पड़ जाती है। तो 3 दिन तक या खानदान वालों के साथ बैठ के तय कर लें कि ये फूफो करेगी, ये खाला करेगी, मामू करेगा, ये चचा करेगा। तो एक दिन का खाना लाइक नाश्ता हो वो कौन बनाएगा, लंच हो, डिनर हो, ये कौन कौन करवाएगा। उस बीच में आपकी बेटियों को और आपके बेटों को काम में नहीं बनना चाहिए, ना जाके बर्तन धोने चाहिए। ये जितनी आपकी अजीज आई हुई हैं, खाला हैं, उनके बच्चे और चचियाँ और फलां, इनको किचन संभालने दीजिए। जो चीज़ें वो मंगवाना चाहें अपने मियों से कहें और मंगवा लीजिए। इनफैक्ट जब हम ये नहीं करते तो दूसरों को हम वो स्पेस देते हैं जिसमें वो हमारे जज्बात के साथ भी खेलते हैं, जिसमें वो हमारे इनफैक्ट असासों के साथ भी खेलते हैं, और जिसमें उन्हें ये भी अंदाज़ा हो जाता है कि इनको कितनी देर में और कितनी जल्दी अहमक भी बनाया जा सकता है। अहमक बनाने के लिए बाहर से लोग नहीं आते, अपने ही खानदान के सबसे करीबी लोग होते हैं जो धोखा देते हैं, तकलीफ देते हैं, और उसके बाद आपको अपनी गाड़ियों से हाथ धोना पड़ता है, आपको अपने घरों से हाथ धोना पड़ता है, सिर्फ अपनी हिमाकत की वजह से। पहले दिन जो औरत कागज उठा के भाई को दे देगी, देवर को दे देगी, उसने उसका करना क्या है, यानी आपको समझ क्यों नहीं आती। उस रोज तो कोई मांगे तो उसको शर्म करनी चाहिए, उसने वो कहाँ जाके किसी को दिखा के क्या डेड बॉडी की जिंदगी वापस लेके आनी होती है। पर आप कहते हो मैं तो गम में थी। ये कैसा गम है जो आपकी अकल पे पट्टी डाल देता है और आपको अहमक बनने के रास्ते पे डाल देता है। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाजत। अस्सलाम।